वबरकातुहू। खबरों के दूसरे नशरिए के साथ मैं हूं उबैद ताहिर। पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने चीन के सदर को साबिक सदर जियांग ज़ेमिन की वफात पर ताज़ियत का बरक़ी पैगाम इरसाल किया। आज काबीना का हफ्तेवार मामूल का इजलास बुलाया गया, जिसके दौरान एजेंडे पर दर्ज मौज़ूआत के मुतालिक मुनासिब फैसले सादिर किए गए। अरब पार्लिमानों के जनरल सेक्रेटरीज की एसोसिएशन ने कतर में इंसानी हकूक़ की सूरत हाल के मुतालिक यूरोपीय पार्लिमान के फैसले को मुस्तरद कर दिया है। और पाकिस्तान और अफगानिस्तान में किए गए खुदकुश हमलों में मजमूई तौर पर 80 से ज़्यादा अफराद हलाक और ज़ख्मी हो गए हैं। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का दूसरा मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने चीन के सदर जनाब शी जिनपिंग को मुल्क के साबिक सदर जनाब जियांग ज़ेमिन की वफात पर ताज़ियत का बरक़ी पैगाम इरसाल किया। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने बारबाडोस की सदर मोहतरमा सेंड्रा मेसन को उनके मुल्क के यौम आज़ादी की सालगिरह पर मुबारकबाद का बरक़ी पैगाम रवाना किया। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद आल थानी ने चीन के सदर को साबिक सदर जियांग ज़ेमिन की वफात पर ताज़ियत और बारबाडोस की सदर को उनके मुल्क के यौम आज़ादी की मुनासबत से मुबारकबाद के बरक़ी पैगामात इरसाल किए। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अज़ीज़ आल थानी ने चीन के सदर जनाब शी जिनपिंग को साबिक सदर जियांग ज़ेमिन की वफात पर ताज़ियत का बरक़ी रवाना किया। इसी तरह वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला ने बारबाडोस की वज़ीर आज़म मोहतरमा मिया मोतली को उनके मुल्क के यौम आज़ादी के मौके पर ताहनियत का बरक़ी पैगाम रवाना किया। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अज़ीज़ आल थानी की सदारत में आज काबीना का हफ्तेवार मामूल का इजलास बुलाया गया, जिसके दौरान एजेंडे पर दर्ज मुतादिद मौज़ूआत का जायज़ा लिया गया और उनके मुतालिक मुनासिब फैसले सादिर किए गए। वज़ीर ममलिकत बराए अमूर ख़ारजा जनाब सुल्तान बिन साद अल मुरैखी के साथ दोहा के दौरे पर आई हुई हॉलैंड की वज़ीर खेल मोहतरमा कॉनी हेल्डर ने मुलाकात की, जिसके दौरान दोनों मुल्कों के दरमियान कायम ताउन के ताल्लुकात का जायज़ा लिया गया। कतरी मुसल्लह अफ़वाज के चीफ ऑफ स्टाफ मेजर जनरल पायलट सालिम बिन हमद बिन अकील नाबिद के साथ कतर के दौरे पर आए हुए बरतानवी वजारत दिफा में मशरिक़ वस्ता के लिए आला दिफाई मुशीर जनरल पायलट मार्टिन सैमसन ने मुलाकात की। मुलाकात के दौरान दोनों मुल्कों के माबैन कायम ताल्लुकात और उनको फ़रोग़ देने के तरीक़ों के अलावा मुश्तरका दिलचस्पी के कई मामलात ज़ेर बहस आए। रियासत कतर ने पानियों के लिए अरबी वज़ारती कौंसिल के 14वें सेशन और पानी के मुतालिक चौथी अरब कॉन्फ्रेंस में शिरकत की, जिसका आगाज़ आज काहिरा में वाक़ अरब लीग के सदर दफातर में हुआ। अरब लीग में कतर के मुस्तकिल मंदूब जनाब सालिम मुबारक अल शाफी ने कतरी वफ़द की क़यादत की। इस 2 रोज़ा कॉन्फ्रेंस का मकसद पानी, ज़राअत और तवानाई के शोबों में मुश्तरका पॉलिसियों को मुस्तहकम करना और उनको जदीद तरीन टेक्नोलॉजी से जोड़ना है। कतर की मुआविन वज़ीर ख़ारजा मोहतरमा लुलु अल खातिर ने फीफा वर्ल्ड कप कतर टूर्नामेंट के कामयाब इनेकाद की तारीफ़ की है। उन्होंने कहा कि ये टूर्नामेंट किसी भी मुल्क में इस कदर अमनो अमान में हो रहा है कि जहां मुख्तलिफ कल्चर वाली फैमिलीज़ इत्मीनान के साथ एक जगह खुशियां मना सकती हैं। उन्होंने कहा कि ये इस टूर्नामेंट की बेमिसाल कामयाबी की बड़ी अलामत है। अरब पार्लियामेंटेरियंस के जनरल सेक्रेटरीज की एसोसिएशन ने कतर में इंसानी हकूक़ की सूरत हाल के मुतालिक यूरोपीय पार्लिमान के फैसले को मुस्तरद कर दिया है। एसोसिएशन ने जोर देकर कहा कि इंसानी हकूक़ की पामाली के मुतालिक दावे गुमराह कुन और बेबुनियाद हैं और उनका हकीकत से कोई वास्ता नहीं है। मजलिस शूरा के सेक्रेटरी जनरल
اور ایسوسیشن کے صدر ڈاکٹر احمد بن ناصر الفضالہ کی صدارت میں ایسوسیشن نے یورپی پارلیمان کے فیصلے کو قطر کے خلاف جاری منظم مہم کا تسلسل قرار دیا، جس کا مقصد ورلڈ کپ 2022 کی میزبانی کے متعلق شکوک و شبہات پیدا کرنا اور اس کو نقصان پہنچانا ہے۔ ایسوسیشن نے مزید کہا کہ وہ قطر کے ساتھ کھڑی ہے اور یورپی پارلیمنٹ کے فیصلے کے جواب میں قطری شورا کونسل کے جوابی بیان کی مکمل تائید کرتی ہے۔ فٹ بال فینز قطر کے مختلف علاقوں میں بنائے گئے فین زونز میں انجوائے کر رہے ہیں، جہاں مختلف طرح کی تقریبات اور ایکٹیویٹیز جاری ہیں۔ یہ پہلا فٹ بال ورلڈ کپ ہے جو کسی عرب ملک میں ہو رہا ہے۔ واضح رہے کہ تمام فین زونز میں شائقین کے لیے بڑی بڑی اسکرین لگائی گئی ہیں، جہاں وہ فری میں ورلڈ کپ کے میچز دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ان کی دلچسپی کے لیے دیگر شوز اور پروگرامز بھی لائن اپ کیے گئے ہیں۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ سلال محمد میں لگائے گئے قومی میلے درب السائی کی تقریبات جاری ہیں۔ لوگ بڑی تعداد میں ان سرگرمیوں میں حصہ لے رہے ہیں اور قطر کی روایات اور کلچر سے لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ یہ تقریبات 18 دسمبر تک جاری رہیں گی۔ قطری شہریوں کے علاوہ یہاں مقیم افراد اور فٹ بال ٹورنامنٹ کو دیکھنے کے لیے آنے والے فینز بھی بڑی تعداد میں درب السائی میں آ رہے ہیں۔ فلسطین کی وزارت صحت نے اعلان کیا ہے کہ غرب اردن کے مختلف علاقوں میں اسرائیلی فوج کی فائرنگ سے 5 فلسطینی شہری شہید ہو گئے ہیں۔ اسرائیلی قابض دستوں کے ساتھ تصادم کے دوران اسرائیلی فورسز نے فلسطینیوں کے خلاف آنسو گیس کے گولوں کا استعمال کیا اور گولیاں چلائیں۔ ادھر فلسطینی وزارت خارجہ نے اسرائیلی جرائم اور اس کے حملوں پر خاموشی کے نتائج کا ذمہ دار عالمی برادری کو ٹھہرایا ہے۔ عرب لیگ نے مغربی کنارے میں بڑھتی ہوئی اسرائیلی جارحیتوں کی مذمت کی ہے اور فلسطینیوں کو یوں نشانہ بنانے کے انجام سے خبردار کیا ہے۔ واضح رہے کہ رواں سال کے اوائل سے ہی تشدد کا گراف بڑھ گیا ہے۔ ایران کے وزیر خارجہ جناب حسین امیر عبداللہیان اور ایران کے دورے پر آئے ہوئے عراق کے وزیر اعظم جناب محمد شیع سودانی کے درمیان آج تہران میں ملاقات ہوئی، جس کے دوران دونوں ملکوں کے مابین قائم اقتصادی اور تجارتی تعلقات کا جائزہ لیا گیا۔ اس کے علاوہ خطے میں عراق کے مرکزی کردار اور خطے کے امن و استحکام کو مضبوط بنانے میں اس کی کوششوں پر اصرار کیا گیا۔ پاکستان کی پولیس نے اعلان کیا ہے کہ جنوب مغربی شہر کوئٹہ میں پولیس کی ایک گشتی پارٹی کو خودکش بم دھماکے کا نشانہ بنایا گیا، جس کے نتیجے میں 3 افراد ہلاک اور دیگر 30 زخمی ہو گئے۔ اس دھماکے کی ذمہ داری تحریک طالبان نے قبول کی ہے۔ طالبان نے اسی ہفتے حکومت کے ساتھ فائر بندی کو ختم کرنے کا اعلان کیا ہے۔ اور افغانستان سے آنے والی میڈیا رپورٹوں میں کہا گیا ہے کہ ملک کے شمالی علاقے سامنجان میں ایک دینی مدرسے میں دھماکے سے کم از کم 23 افراد جاں بحق اور دیگر 30 زخمی ہو گئے ہیں۔ یہ دھماکہ ایک مدرسے میں نماز کے دوران کیا گیا۔ کسی بھی فرد یا گروپ نے حملے کی ذمہ داری قبول کرنے کا اعلان نہیں کیا ہے۔ آج کا دوسرا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی نے چین کے صدر کو سابق صدر جیانگ زیمن کی وفات پر تعزیت کا برقی پیغام ارسال کیا۔ آج کابینہ کا ہفتہ وار معمول کا اجلاس بلایا گیا، جس کے دوران ایجنڈے پر درج موضوعات کے متعلق مناسب فیصلے صادر کیے گئے۔ عرب پارلیمانوں کے جنرل سیکریٹریز کی ایسوسیشن نے قطر میں انسانی حقوق کی صورتحال کے متعلق یورپی پارلیمان کے فیصلے کو مسترد کر دیا ہے۔ اور پاکستان اور افغانستان میں کیے گئے خودکش حملوں میں مجموعی طور پر 80 سے زیادہ افراد ہلاک اور زخمی ہو گئے ہیں۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا دوسرا نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ عبید طاہر اور تکنیکی معاون ہشام البلوچی کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم دوستوں، میں ہوں
की 1QL का मार्केटिंग ऑफिसर, और अपने कंपनी में हायर कर रहे हैं इलेक्ट्रिशियन, प्लम्बर और कंस्ट्रक्शन लाइन वर्कर्स, बाइक राइडर, लिमोजिन। इन सबको इमीडिएटली अभी जॉब अवेलेबल हैं अपने कंपनी में। अगर कोई भी इस काम के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको इमीडिएटली हायर कर सकते हैं हम लोग, आपको इमीडिएटली ले रहे हैं। जो भी इलेक्ट्रिशियन, प्लम्बर और कंस्ट्रक्शन लाइन में काम करना चाहते हैं तो हमसे कांटेक्ट कीजिए, हम इंशाअल्लाह आपको इमीडिएटली जॉब दे सकते हैं। और सारे डिटेल्स जो है ना अपने यूट्यूब में और फेसबुक सारे सोशल मीडिया पे मैं दे दूंगा, और वहाँ से कांटेक्ट करके आप हम अपने ऑफिस में आ सकते हैं। जिस तरह से अभी इंटरव्यू चल रहा है आप देख रहे हैं इस वीडियो में, इसी तरह से आपका इंटरव्यू लेके जो भी आपको काम आता है वो काम देख के हम वो काम आपको अरेंज करके देंगे। और सबसे ज़्यादा आप इलेक्ट्रिशियन और प्लम्बर और कंस्ट्रक्शन लाइन में इमीडिएटली ले रहे हैं, और हम अपने बाइक राइडर का भी वो भी ले रहे हैं और लिमोजिन में भी ले रहे हैं। और इस दूसरे काम के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं अगर वो काम आपको प्रेजेंटली नहीं है तो, और आगे चल के हम वो काम आपको दिला सकते हैं, आप किसी को जमा करके जा सकते हैं।